अलैहिस्सलाम की विलादत हुई तो अबू लहब की एक लौंडी थी, बांदी, उस जमाने में बांदियां थी, उसका नाम था सुवैबा। क्या नाम था? जिसे लोग गलती से सौदिया कहते हैं, तकरीरों में भी और आम बयान में भी गलती से क्या कहते हैं? सौदिया। ये नाम क्या है? सुवैबा, सुए के साथ, फा के साथ, सुबैबा। तो वो बांदी थी। अबू लहब ने उसे भेजा कि मेरे भाई इंतकाल कर गए हुए हैं, हजरत अब्दुल्ला और आमना जो मेरी भावज है, उसके घर आज बच्चा या बच्ची, उनको तो नहीं खबर थी, तो आज विलादत होने वाली है, तो जाओ खिदमत करो, जाओ खिदमत करो, और जो भी औलाद मेरे मरहूम भाई की होगी फौरी आके मुझे खुशखबरी सुनाना। तो आका अलैहिस्सलाम की विलादत हुई और सुवैबा ने हाथों पे लिया, और आका अलैहिस्सलाम की विलादत के बाद उस संभाल कर दौड़ के सबसे पहली खुशखबरी उसने अबू लहब को सुनाई। याद रख लें, अबू लहब वो काफिर है जो मरते दम तक काफिर रहा, और जिसने इस्लाम की मुखालिफत की और उसकी बीवी ने भी की, और जिसकी मुजम्मत में पूरी सूरत कुरान मजीद की नाजिल हुई। तब्बत यदा अबी लहबिन व तब। कोई छोटा सा काफिर नहीं है, सिक्के बंद काफिर है, तकड़ा काफिर है, जिसकी मुजम्मत कुरान की पूरी सूरत में आई। अबू लहब तुम्हारे दोनों हाथ टूट जाएं। उसने ऐसे हाथ उठाकर आका अलैहिस्सलाम की तरफ इशारा करके एक ताना दिया था हुजूर को। जब आपने तबलीग फरमाई थी पहली, तो हाथ उठाकर ताना दिया था। रब्बे कायनात ने सूरत नाजिल की, फरमाया जो हाथ उठाकर मेरे महबूब की तरफ इशारा करके तुमने गुस्ताखी की बात की है, तुम्हारे हाथ ही टूट जाएं। अल्लाह ने फरमाया कुरान मजीद में। इतनी गैरत अल्लाह की मोहब्बत को आ गई कि ये बदबख्त मेरे हबीब की तरफ हाथ उठाकर ताना जनी करे, इसके हाथ टूट जाए। मतलब है इतना काफिर सख्त उस शख्स की बात है। तो उसकी बांदी ने आके खुशखबरी सुनाई, मुबारक हो अबू लहब, अल्लाह ने तुम्हें भतीजा दिया है। अल्लाह ने तुम्हें, उसे तो मालूम नहीं था कि पैगंबर होंगे, और वो ईमान ही नहीं लाया मरते दम तक। तो उसने भतीजे की विलादत समझकर, अब अल्लाह की हां से तो मोहम्मद पैदा हो गए ना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर आ गए, उसने हुजूर के मिलाद की यानी विलादत की खुशी मनाई। भतीजा समझकर, अपना नबी समझकर नहीं, भतीजा समझकर उसने खुशी में कि मेरा भतीजा हुआ है, अपनी ये दो उंगलियां ऊपर की और इशारा करके कहा, जाओ सुवैबा, मैंने अपने भतीजे मोहम्मद की विलादत की खुशी में तुम्हें आजाद कर दिया। ऐसे की आजाद कर दी। गुजर गया वक्त, उम्र भर दुश्मनी करता रहा, इस्लाम की मुखालफत करता रहा, उसकी मजम्मत हुई, मर गया। बिल आखिर मरने के साल बाद, एक साल बाद, अपने एक और भाई आका अलैहिस्सलाम के चचा हजरत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब को ख्वाब में मिला। हजरत अब्बास को ख्वाब में मिला। ये बुखारी शरीफ में हदीस है। और ख्वाब में मिला तो हजरत अब्बास ने पूछा, अबू लहब भाई बताओ, तुम मर गए, कुफर पे तुम्हारा क्या हाल है और तुम्हारे साथ क्या बीता? उसने कहा, वही जो मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, दोज़ख में जल रहा, कुफर पे मरा, दोज़ख में जल रहा हूं, आग में, मेरे ऊपर आग है, नीचे दाएं बाएं आगे पीछे आग रहती है। सिर्फ पूरे हफ्ते में हर पीर दिन जब आता है, पीर का दिन जो विलादत मिलाद मुस्तफा का दिन था, जब पीर का दिन आता है तो दोज़ख की आग मुझसे कम कर दी जाती है। और इन दो उंगलियों से जो मैंने हुजूर की विलादत की खुशी में इशारा करके सुवैबा को आजाद किया था, इन उंगलियों से थोड़ा सा ठंडा पानी निकलता है, वो पी पी कर अपनी प्यास बुझाता हूं। और पीर का पूरा दिन जो मुस्तफा की मिलाद का दिन है, उस दिन दोज़ख की आग की तखफीफ रहती है। काफिर होकर मरा, दोज़ख में हूं, मगर मिलाद मुस्तफा के दिन दोज़ख की अजाब मुझ पर भी कम कर दिया जाता है उस खुशी के साथ। आइम्मा उलमा मुहद्दिसीन ने कहा कि वो काफिर था
جس کا کوئی عمل آخرت میں نفع، بولیے، کوئی عمل آخرت میں کافر کا عمل، کوئی صدقہ خیرات جو کرے اس کا اجر اسے دنیا میں مل جائے گا، شہرت کی شکل میں جو بھی سمجھ لیں، دنیا میں کسی عمل کا اجر نہیں ہے کافر کے لیے، یہ صرف اہل ایمان کے لیے۔ وہ کافر تھا جس کا کوئی عمل آخرت میں اجر کا باعث نہیں ہو سکتا، اس نے حضور کی ولادت میلاد کی خوشی منائی کافر ہو کر، تو اس میلاد کی خوشی کا بھی اجر آج تک اسے آخرت میں دوزخ میں بھی ملتا ہے۔ اور اگر کوئی مسلمان ہو کر حضور کے میلاد کی خوشی اپنا نبی جان کے منائے گا تو آخرت میں اس کے اوپر عذاب کو اٹھا دیا جانا اور اجر عطا کر دیا جانا، اس کے عمل کا عالم کیا ہوگا۔ حضور کے میلاد کی خوشیاں جو شخص منائے، یہ وہ عمل ہے کہ اس عمل کا اجر کسی شخص کے لیے بھی اللہ ختم نہیں کرتا، نیک ہو یا صالح، گناہگار ہو یا فاسق و فاجر۔ جب کافر کا عمل رائے گاہ نہیں گیا حضور کے میلاد کی خوشی کا، تو مومن بھلا گناہگار ہی کیوں نہ ہو، وہ حضور کے میلاد کی خوشی مہینہ بھر منائے تو آخرت میں اس کے لیے کیا کچھ نہیں ہوگا، اس کے لیے اللہ پاک اس کا اجر عطا کرتے ہیں۔ اب آخری بات ختم کرنے سے پہلے ایک نقطہ بتا دوں، بعض علماء یا بعض لوگ جن کی سمجھ میں یہ بات نہیں آتی، وہ یہاں ایک اعتراض کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ تو خواب کی بات ہے، یہ تو خواب کی بات ہے، اس سے کیسے دلیل شرعی بن جاتی؟ ایک سوال، ایک ذہن میں اعتراض بعض لوگوں کے آتا ہے، وہ سمجھا دوں۔ ہم کہتے ہیں کہ یہ سوچنا غلط ہے، بل خواب کی بات ہے تو حضرت عباس کے لیے تھی، ان کو خواب میں ملا تھا نا ابو لہب اور بتایا تھا، تو خواب کی بات ہے، دلیل لینی ہے یا نہیں لینی، یہ حضور کے چچا بھی تھے اور جلیل القدر صحابی بھی تھے، یہ ان کا معاملہ تھا کہ دلیل لینی ہے یا نہیں۔ ہمارے نزدیک ابو لہب کا قول خواب کا نہیں، ہمیں تو حضرت عباس نے اپنی زبان سے جو بتایا وہ دلیل شرعی ہے۔ ابو لہب کا کہنا ہماری دلیل نہیں ہے، ہم نے تو نہیں دیکھا خواب میں اسے، یہ حضرت عباس نے دیکھا ہے۔ ہماری دلیل شرعی جو بنی وہ حضرت عباس کا بتانا، انہوں نے بیان کیا، وہ حدیث بنی۔ اور امام بخاری اگر خواب کی بات کو وزن نہ دیتے تو وہ حدیث اپنی بخاری شریف میں نقل ہی نہ کرتے، وہ یہ کہہ کے رد کر دیتے کہ خواب کی بات ہے۔ حضرت عباس یہ کہہ کے رد کر دیتے کہ خواب کی بات ہے، بولا آپ نے کہی ہے تو یہ تو قابل قبول ہی نہیں، بیان کرنے کی کیا ضرورت ہے۔ حضرت عباس نے بیان کیا، وہ دلیل شرعی بن گئی۔ امام بخاری نے اس حدیث کو روایت کیا، قیامت تک کے لیے بخاری شریف کی حدیث دلیل شرعی بن گئی۔ یہ بات آپ سمجھ گئے نا؟ خواب کسی کا ہوگا، ہمیں اس کے خواب سے غرض نہیں، ہمیں تو اس خواب کو جو حضرت عباس نے روایت کیا، ایک صحابی نے، جلیل القدر صحابی نے، حدیث بن گئی، اور اس کو امام بخاری نے تخریج کیا، وہ سند بن گئی شریعت میں۔ تو آقا علیہ السلام